अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुह। अपने इस चैनल पे आपको वेलकम करता हूँ। आज जो हदीस आपको सुनाऊंगा उसका अनवान है दज्जाल का फितना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दज्जाल के फितने से बाकायदगी से पनाह मांगते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को नमाज में बाकायदगी से दज्जाल के फितने से पनाह मांगने के लिए दुआ सिखाई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सुबह दज्जाल का जिक्र किया तो आपने इसकी हकारत और इसके फितने की संगीनी बयान करते हुए दौरान गुफ्तगू आवाज़ को बुलंद और पस्त किया, हत्ता कि हमने गुमान किया कि वो मदीने की खजूरों के जड़ में है। फिर हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से वापस आ गए। जब बाद में फिर आपके पास गए तो आपने हम पर दज्जाल के खौफ का असर जान लिया और फरमाया, क्या मामला है? हमने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, आपने सुबह दज्जाल का जिक्र करते हुए इसकी हकारत और संगीनी बयान करते हुए अपनी आवाज़ को बुलंद और पस्त किया, यहाँ तक कि हमें गुमान होने लगा कि वो खजूरों के दरमियान है। आपने फरमाया, दज्जाल के अलावा दूसरी चीज़ों से मैं तुम पर ज़्यादा डरता हूँ। अगर वो निकले और मैं तुम्हारे बीच मौजूद हूँ तो मैं तुम्हारी जगह खुद इससे निपट लूँगा, और अगर वो निकले और मैं तुम्हारे बीच मौजूद ना हूँ तो हर आदमी खुद अपने नफ्स का दिफा करेगा, और अल्लाह हर मुसलमान पर मेरा खलीफा जानशीन है। दज्जाल घुंघरियाले बालों वाला जवान होगा, इसकी एक आँख अंगूर की तरह उभरी हुई होगी। तो इनमें से इससे अब्दुल अज़ा बिन कतन से तशबीह देता हूँ। बस तुम में से जो शख्स इसे पाले, इसे चाहिए कि वह सूरतुल काफ की इब्तदाई आयात पढ़ ले। वह शाम और अराक के दरमियान से निकलेगा और दाएं बाएं फिसाद फैलाएगा। अल्लाह के बंदो साबित कदम रहना। हमने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, रोए ज़मीन पर ठहरने की इसकी मदद क्या होगी? आपने फरमाया, 40 दिन। एक दिन 1 साल के बराबर होगा, एक दिन 1 महीने के बराबर होगा, एक दिन 1 हफ्ते के बराबर होगा, और बाकी दिन तुम्हारे दिनों की तरह होंगे। हमने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, बताइए वो एक दिन जो 1 साल के बराबर होगा, क्या इसमें एक दिन की नमाज काफ़ी होगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, बल्कि इसका अंदाज़ा करके पढ़ना। हमने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, ज़मीन में वो कितनी तेज़ी से अपना काम करेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस बारिश की तरह कि जिसके पीछे हवा लगी होती है और वो बारिश को निहायत तेज़ी से पूरे इलाके में फैला देती है। वो कुछ लोगों के पास आएगा, इन्हें दावत देगा तो वो इसको जुड़लाएंगे और इसकी बात रद्द कर देंगे, लिहाजा वो उनके पास से चला जाएगा। मगर इसके पीछे पीछे इनकार करने वालों के माल भी चले जाएंगे। इनका हाल ये होगा कि इनके पास कुछ भी नहीं रहेगा। फिर वो कुछ दूसरे लोगों के पास जाएगा, इन्हें दावत देगा और इसकी दावत कबूल करेंगे और इसकी तस्दीक करेंगे। तब वो आसमान को बारिश बरसाने का हुक्म देगा। आसमान बारिश बरसाएगा। वो ज़मीन को गला उगाने का हुक्म देगा। ज़मीन गला उगाएगी। इनके चरने वाले जानवर शाम को जब चरागाह से वापस आएंगे तो इनके कोहान पहले से कहीं ज़्यादा लंबे होंगे। इनकी कोकें ज़्यादा कुशादा होंगी और इनके थन कामिल तौर पर दूध से भरे होंगे। फिर वो किसी वीरान जगह में आएगा और इससे कहेगा, अपना ख़जाना निकाल। फिर वहाँ से वापस होगा तो इस ज़मीन के ख़जाने शहद की मक्खियों के सरदारों की तरह इसके पीछे लग जाएंगे। फिर वो एक भरपूर मुकम्मल जवान को बुलाएगा, तलवार से मारकर इसके 2 टुकड़े कर देगा। फिर इसे बुलाएगा
اور وہ روشن چہرے کے ساتھ ہنستا ہوا آ جائے گا۔ پس دجال اسی حالت میں ہوگا کہ اس دوران عیسیٰ بن مریم علیہ السلام دمشق کی مشرقی جانب سفید مینار پر زرد کپڑوں میں ملبوس دو فرشتوں کے بازو پر ہاتھ رکھے ہوئے اتریں گے۔ جب وہ اپنا سر جھکائیں گے تو پانی ٹپکے گا، اور جب اٹھائیں گے تو اس سے موتی کی طرح چاندی کی بوندیں گریں گی۔ ان کی سانس کی بھاپ جس کافر کو بھی پہنچے گی وہ مر جائے گا، اور ان کی سانس کی بھاپ ان کی حد نگاہ تک محسوس کی جائے گی۔ وہ دجال کو ڈھونڈیں گے یہاں تک کہ اسے باب لات کے پاس پا لیں گے اور اسے قتل کر دیں گے۔ اسی حالت میں اللہ تعالیٰ جتنا چاہے گا عیسیٰ علیہ السلام ٹھہریں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ ان کے پاس وہی بھیجے گا کہ میرے بندوں کو طور کی طرف لے جاؤ، اس لیے کہ میں نے کچھ ایسے بندے اتارے ہیں جن سے لڑنے کی کسی میں تاب نہیں۔ اللہ تعالیٰ یاجوج ماجوج کو بھیجے گا، اور وہ ویسے ہی ہوں گے جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے، ہر بلندی سے پھیل پڑیں گے۔ ان کا پہلا گروہ شام کی طرف پیر تبریہ نامی جھیل سے گزرے گا، اس کا تمام پانی پی جائے گا۔ پھر اس سے ان کا دوسرا گروہ گزرے گا تو کہے گا اس پہ کبھی پانی تھا ہی نہیں۔ پھر وہ لوگ چلتے رہیں گے یہاں تک کہ جبل بیت المقدس تک پہنچیں گے، تو کہیں گے ہم نے زمین والوں کو قتل کر دیا، اب آؤ آسمان والوں کو قتل کریں۔ چنانچہ وہ لوگ آسمان کی طرف اپنے تیر چلائیں گے، چنانچہ اللہ تعالیٰ ان کو خون سے سرخ کر کے ان کے پاس واپس کر دے گا۔ اس عرصے میں عیسیٰ بن مریم علیہ السلام اور ان کے ساتھی گھیرے رہیں گے، یہاں تک کہ شدید گیس سالی کی وجہ سے اس وقت بیل کی ایک سری ان کے لیے تمہارے 100 دینار سے بہتر معلوم ہوگی۔ چیزیں اس قدر مہنگی ہوں گی۔ پھر عیسیٰ بن مریم اور ان کے ساتھی اللہ کی طرف متوجہ ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ یاجوج و ماجوج کی گردنوں میں ایک کیڑا پیدا کر دے گا، جس سے وہ سب دفتر ایک جان کی طرح مر جائیں گے۔ عیسیٰ اور ان کے ساتھی پہاڑ سے اتریں گے تو ایک بالش بھی ایسی جگہ نہ ہوگی جو ان کی لاشوں کی گندگی، سخت بدبو اور خون سے بری ہوئی نہ ہو۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ کی طرف متوجہ ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ ایسے بڑے پرندوں کو بھیجے گا جن کی گردنیں بختی اونٹوں کی گردنوں کی طرح ہوں گی۔ وہ لاشوں کو اٹھا کر گڑھوں میں پھینک دیں گے۔ مسلمان ان کے کمان، تیر اور ترکش سے 7 سال تک ایندھن جلائیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ ان پر ایسی بارش برسائے گا جیسے کوئی کچا اور پکا گھر نہیں روک پائے گا۔ یہ بارش زمین کو دھو دے گی اور اس سے آنے کی طرح صاف شفاف کر دے گی۔ پھر زمین سے کہا جائے گا اپنا پھل نکال اور اپنی برکت واپس لا۔ چنانچہ اس وقت ایک انار ایک جماعت کے لیے کافی ہوگا۔ اس کے چھلکے سے یہ جماعت سایہ حاصل کرے گی، اور دودھ میں ایسی برکت ہوگی کہ لوگوں کی ایک بڑی جماعت کے لیے ایک دودھ دینے والی اونٹنی کافی ہوگی، اور دودھ دینے والی ایک گائے لوگوں کے ایک قبیلے کو کافی ہوگی، اور دودھ دینے والی ایک بکری لوگوں میں سے ایک گھرانے کو کافی ہوگی۔ لوگ اسی حال میں کئی سالوں تک رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ایک ہوا کو بھیجے گا جو سارے مومنوں کی روح قبض کر لے گی، اور باقی لوگ گدھوں کی طرح کھلے عام زنا کریں گے۔ پھر انہی لوگوں پر قیامت برپا ہوگی۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، اور ساتھ میں لگے گھنٹے کا بٹن دبا دیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔